अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इंजीनियर फुरकान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल कंस्ट्रक्शन डॉक्टर। आज हम आपको ये बताएंगे कि घर की दीवारों के अंदर जो नमी आती है इसकी आम तौर पर वजूहात क्या होती हैं। हम अक्सर जो है मार्केट में हमने देखा है कि लोग इसकी वजूहात को नहीं जानते, बस इसके हल की तरफ चल पड़ते हैं कि इसका हल क्या करना चाहिए। हल आप इसका करेंगे तो वो आर्जी हल होगा, आर्जी सॉल्यूशन होगा। जब तक आपको इसका ये नहीं पता होगा कि ये किस वजह से नमी आ रही है और इसको कैसे हम बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। तो आइए सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि जो घर की दीवारों के अंदर नमी आती है उसकी टोटल 2 वजूहात होती हैं जिनकी वजह से ये नमी आती है। नंबर एक जो वजूहात बड़ी वजह होती है वो ये होती है कि जो ज़मीन से नमी जो है वो ट्रैवल करती हुई ईंटों के ज़रिए ईंट व ईंट दीवार के ऊपर तक आपको नज़र आती है। और नंबर 2 जो इसकी दूसरी बड़ी वजह है वो ये होती है कि आपके घर के अंदर कहीं से पानी की लीकेज है या कहीं से पानी पड़ रहा है, तो वो बारिश का पानी भी हो सकता है, वो सीवरेज लाइन का भी पानी हो सकता है, वो आपकी जो पानी की ड्रेन अपना पाइपिंग है उसका भी पानी हो सकता है, वो किसी भी एंगल से पानी हो सकता है। इवन कि अगर आपके घर पे मुकम्मल तौर पे हर चीज़ परफेक्ट है तो साथ वाले घर का पानी भी हो सकता है। तो आज हम आपको ये बताएंगे कि इनका आपने सोल्यूशन क्या करना है और किस तरह से आप इससे जो है अपनी जान छुड़वा सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो ज़मीन से नमी आती है, ट्रैवल करती हुई आपके घर की दीवारों में जाती है, सबसे पहले हम उसकी बात करेंगे। क्योंकि मेन जो वजह होती है वो ज़मीन से जो नमी आती है उसी वजह से घर के अंदर नमी जो है ना वो नमूदार होती है। तो इसका जो बेहतरीन हल होता है ना, जब आपने अपना घर तमीर करना है तो बुनियादों के नीचे जो है ना वो कुछ लोग रोड़ी का इस्तेमाल करते हैं। रोड़ी मसलन जो ईंटों की कुटाई करके बनाई जाती है छोटे छोटे रोड़े के तौर पे, जिसको आम ज़ुबान में हम रोड़ी बोलते हैं, वो ज़मीन की खुदाई करके नीचे बेस बनाने के लिए वो डालते हैं। उसके बाद फिर आगे ऊपर ईंटों की चिनाई शुरू कर देते हैं। अब यहाँ पे आपने जो है ना इस लॉजिक को ज़रा गौर से समझना है कि ईंटों की रोड़ी जो है वो आप सबको पता है कि ईंट जो है वो मिट्टी से बनती है। तो मिट्टी जब मिट्टी में पानी जाएगा तो वो ट्रैवल करेगा और ईंट इसी वजह से पानी को चूसती है क्योंकि वो नमी उसमें जो है वो मौजूद होती है, वो मिट्टी के साथ बनी होती है। तो आपने इसमें सबसे पहले क्या करना है, बुनियादों के नीचे आपने जो है वो रोड़ी डालने की बजाय आपने वहाँ पर कंक्रीट का इस्तेमाल करना है। कंक्रीट यानी सीमेंट, रेत और बजरी की रेशो, इसमें आप रेशो थोड़ी बढ़ा भी सकते हैं, यानी रेत की रेशो ज़्यादा कर सकते हैं, सीमेंट की थोड़ी कम कर लें, ताकि जो है इसमें बचत भी साथ साथ आपकी जो है वो हो और ज़्यादा अखराजात घर के ऊपर ना लगें। तो कुछ अखराजात ऐसे होते हैं कि जिनको लगाना बेहतर होता है और कुछ से बचना बेहतर होता है। वो आहिस्ता आहिस्ता हम इंशाल्लाह आपको वो भी गाइड करेंगे कि किस जगह पे आप जो है वो खर्च करके अपने पैसे का ज़िया करते हैं और किस जगह पे खर्च ना करके आप अपने घर का नुकसान करते हैं। तो कंक्रीट जो है वो उससे एक तो ये होगा कि ज़मीन और जो ईंट का पहला रदाप लगाएंगे उसके दरमियान में जो है ना एक रुकावट हायल हो जाएगी। वो रुकावट जो है, कंक्रीट चूँकि पानी नहीं चूसती, इस वजह से जो नीचे से ज़मीन से पानी ट्रैवल करके ऊपर आपकी दीवारों में जाना है बुनियादों में, वो नीचे से तो वो ख़त्म हो जाएगा क्योंकि उसके अंदर दीवार हायल हो, अपना कंक्रीट हायल हो गई है। अब इसके बाद बात करते हैं जो कंक्रीट के ऊपर बुनियादों की दीवारें हैं, उसमें ज़ाहिर बात है इस साइड पे भी मिट्टी होगी, इस साइड पे भी आप गस्सू की फिलिंग या मिट्टी की जो भी करवाएंगे तो उसकी फिलिंग होगी, वो भी तो ज़ाहिर बात है मिट्टी है ना, पानी चूसेगी, चूस के ईंट को लगाएगी, ईंट ट्रैवल करके फिर पानी को ऊपर भेजेगी। तो इसके लिए आपने क्या करना है कि कंक्रीट करने के बाद आपने जब ऊपर दीवारें करनी है तो दीवारों के पहले रदे से लेकर बुनियादों के टॉप जो है वो डीपीसी तक जितने भी आपके रदे आएंगे, वार आएंगे ईंटों के, वो सबको आपने अंदर से और बाहर से टीप कर देना है, जिसको हम हरफ आम में जो है वो मिस्त्रियों की ज़बान में कांडी प्लस्तर का लफ्ज़ भी बोलते हैं। मैं आपको कुछ आसान अल्फाज इस वजह से इसमें बता देता हूँ ताकि हर जो है वो वीडियो देखने वाले को इसकी आसानी के साथ समझ आ सके। यानी नंबर 1 आपने क्या करना है, कंक्रीट की तह बिछानी है। नंबर 2 आपने जो है वो बुनियादों के अंदर और बाहर से दोनों तरफ से टीप कर देनी है। अब ये जो टीप है या कंक्रीट है इसका आपको वक्ती तौर पर ख़र्चा तो महसूस होगा, लेकिन इस चीज़ को ऐसे आप सोचें कि आपने ये खर्चा किया, ये बेहतर है, या कल को आप नमी रोकने के लिए पैसे पे पैसा लगाएंगे और घर की खूबसूरती भी जो है वो भी इससे मुतासिर होगी, तो वो बेहतर है। इसलिए आपने उस चीज़ से बचने के लिए ये वाला फ़ैसला जो है मेरे ख्याल में बेहतर है। कंक्रीट करने के बाद दीवारों के अंदर बाहर आपने टीप कर लेनी है। उसके बाद जब टॉप के ऊपर आपने डीपीसी डालनी है ना, अब डीपीसी क्या होता है, डीपीसी जो बुनियादें ख़त्म होने के बाद उनके ऊपर एक कंक्रीट की तह बिछाई जाती है, वो भी जो है वो अक्सर कॉन्ट्रैक्टर 1 इंच या 1.5 इंच की डाल देते हैं, वो आपने 2 इंच की डलवानी है, कम अज़ कम 2 इंच की। और 2 इंच जो आपने उसका डीपीसी का लेवल निकालना है ना, वो इस तरह से निकालना है कि जो आपके घर का फ़र्श तैयार होगा ना, यानी फ़र्श फिनिशिंग जो मार्बल वगैरह लग के फ़र्श तैयार होगा, जहाँ पर डीपीसी स्टार्ट हो रही है नीचे से, यानी इतनी मोटी 2 इंच की डीपीसी है ना, तो ये जहाँ से स्टार्ट हो रही है वहाँ पे आपका फ़र्श ख़त्म होना चाहिए।
ٹھیک ہے، اس سے کیا ہوگا کہ اب جب آپ فرش بھی گھر کا فرش بھی اندر سے دھوئیں گے تو وہ بھی پانی جب دیوار کو لگے گا تو آگے ڈی پی سی رکاوٹ ہوگی، اور ڈی پی سی جو ہے وہ پانی کو اوپر دیوار میں ٹریول نہیں کرنے دے گی. یعنی نیچے پہلے کنکریٹ کی تہہ سے آپ پانی کو کنٹرول کریں گے نمی کو، اس کے بعد آپ جو ہے وہ دیواروں کی بنیادوں کی دیواروں کی دونوں سائڈوں پہ ٹیپ کر کے نمی کو کنٹرول کریں گے. تیسرے نمبر پہ آپ نے جو ہے ڈی پی سی ڈال کے نمی کو کنٹرول کرنا ہے. اس طرح سے بنیادوں سے اوپر جانے والی جو نمی ہے وہ تو انشاءاللہ مکمل طور پہ آپ کی کنٹرول ہو جائے گی 100%، بشرطے یہ کہ آپ نے کام جو ہے وہ اپنی نگرانی میں کروانا ہے. کنکریٹ ڈالنے کے بعد جو ہے کنٹریکٹر اکثر اوقات اسی ٹائم جو ہے دیواروں کے ساتھ مٹی ڈال دیتے ہیں بنیادوں کے، تاکہ جی ہم سے کھڑا ہونے میں مسئلہ ہو رہا ہے. تو یہ آپ نے احتیاط کرنی ہے. کنکریٹ ڈالنے کے بعد آپ نے جب ردے لگوانے ہیں 18 انچ کے 27 کے یا جس سے بھی آپ سٹارٹ کریں گے، تو آپ نے پہلے ردے کو بھی جو ہے پہلے بار کو بھی جو ہے دونوں سائڈوں سے ٹیپ کروا کے ٹاپ تک ٹیپ کروانی ہے. کہیں بھی یہ نہ ہو کہ آپ مٹی ویسے ڈال دیں، کیونکہ ایک دو اینٹ کو بھی اگر مٹی لگ جاتی ہے تو ظاہری بات ہے وہ اتنی نمی تو نہیں ہوگی کہ وہ اوپر والی دیواروں تک جا سکے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم نے پیسے لگانے ہیں تو پھر ہم لاپرواہی کیوں کریں. تو اس وجہ سے جو ہے آپ نے اس کو اچھی طرح سے اندر باہر سے اپنی نگرانی میں ٹیپ کروا لینی ہے. ڈی پی سی ڈل گئی، ڈی پی سی ڈلنے کے بعد زمینی جو معاملات ہیں جو نمی ٹریول کر کے اوپر آتی ہے وہ تو آپ کی ہو گئی کنٹرول. اب دوسرے نمبر پہ بات کرتے ہیں جی جو دیواروں کے اندر اوپر والے گھر کے اندر جو ہے وہ پانی کی وجہ سے نمی آتی ہے اس کا کیا کنٹرول کریں. اب اس کا سب سے پہلے تو حل یہ ہے کہ آپ نے جب گھر تعمیر کرنا ہے تو گھر تعمیر کرتے وقت آپ نے ایک اچھے پلمبر کا انتخاب کرنا ہے. ہمارے ادھر کیا ہوتا ہے کہ ہم کم ریٹ والے پلمبر کو جو ہے وہ ہائر کرتے ہیں، یا پھر جو پلمبرنگ کا کام ہے وہ بھی ہم اپنے کنسٹرکشن ٹھیکیدار کو ہی دے دیتے ہیں. اب کنسٹرکشن ٹھیکیدار ظاہری سی بات ہے خود تو یہ کام کرے گا نہیں، وہ بھی باہر سے کسی پلمبر کو ہائر کرے گا. اب وہ پلمبر کو ہائر کرے گا تو وہ اگر پلمبر کے آپ سے 20 روپے چارج کر رہا ہے، 50 روپے چارج کر رہا ہے فور ایگزامپل، تو وہ 50 روپے آپ سے چارج کر کے پلمبر کو 30-35 روپے جو ہے پر اسکوائر فٹ دے گا تاکہ وہ اپنی بھی جو ہے بچت کر سکے. تو وہی آپ ڈائریکٹ جب پلمبر کو ہائر کریں گے تو آپ کو یہ جو ہے پتہ ہوگا کہ ہم نے اچھا پلمبر ہائر کیا، اور آپ وہی پیسے آپ پلمبر کو دیں اور وہ آپ کا کام اچھی طرح سے کرے گا. جب سارے گھر کی وہ وائرنگ کر لے اس کے بعد آپ نے اس کا سیوریج بھی ڈلوانا ہے. سیوریج ڈلوانے کے بعد جب سارا کام آپ کا اوکے ہو جائے تو آپ نے پانی کی ٹینکی لگوا کر، پانی کی ٹینکی لگانے کے بعد اس کو فل بھر دینا ہے. بھرنے کے بعد آپ نے کم از کم 1 سے 2 دن جو ہے وہ پانی کا پریشر ان پائپس میں رہنے دینا ہے تاکہ آپ کو جو ہے یہ پتہ چل سکے کہ کہیں سے کوئی پائپ لیک تو نہیں ہو رہا. اب نمبر 1، اگر تو کوئی پائپ لیک ہو رہا ہوگا تو وہ آپ کو وہاں پہ پانی نظر آنا شروع ہو جائے گا، آپ اس کو فوری طور پہ ریپیئر کروائیں. اور سیوریج جو ہے، سیوریج کو بھی آپ نے ایسے ہی چیک کرنا ہے. سیوریج کے جو پائپ ہیں اس کے مین پائپ کے آگے آپ نے اینڈ کیپ لگا دینا ہے، یا پلمبر سے کہنا ہے کہ اس کو کسی بھی طرح سے بند کرو. بند کرنے کے بعد آپ نے سیوریج پائپس میں مکمل طور پہ پانی بھر دینا ہے اور اس کا لیول نوٹ کر لینا ہے پی ٹریپس کے ذریعے کہ کہاں پہ اس کا لیول بن رہا ہے. اور 1 سے 2 دن بعد آپ نے وہ لیول دوبارہ چیک کرنا ہے. اگر تو پانی پی ٹریپ میں اپنی سطح سے نیچے چلا گیا تو سمجھ لیں کہ سیوریج کا پائپ کہیں نہ کہیں سے لیک ہے. اس کو پلمبر کو چیک کروائیں. چیک کروانے کے بعد دوبارہ سے یہ طریقہ کار اختیار کریں، یعنی سیوریج اور وائرنگ ان دونوں کو تسلی کے ساتھ آپ نے چیک کرنا ہے. اب آ جائیں کہ جو پانی پائپس کے ذریعے آپ کے گھر میں لیکیج ہے وہ بھی آپ کو سمجھ میں آ گیا کہ آپ کس طرح سے اس سے بچ سکتے ہیں. اب ایک پانی جو ہے نا وہ اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کی جو دیواریں ہوتی ہیں نا سائیڈ والی، وہاں پہ کوئی نہ کوئی خالی خلا چھوڑا ہوتا ہے مستریوں نے. مثلا کچھ گھر ہوتے ہیں وہ ایک گھر کے ساتھ جوڑ کے ایسے بنائے جاتے ہیں، تو یہ جوڑنے کے بعد یہ جو درمیان میں خالی خلا ہوتا ہے نا، اس میں جب بارش وغیرہ ہوتی ہے تو اوپر سے پانی آتا ہے. پانی جو ہے نیچے جانے کی وجہ سے ادھر والے گھر میں بھی نمی جو ہے آتی ہے اور ادھر والے گھر میں بھی آتی ہے. آپ نے اس کو ٹوپ سے جو ہے وہ پوری جھری کو بند کر دینا ہے مکمل طور پہ تاکہ اس میں سے پانی نہ جا سکے. اور اس کے بعد اگر آپ کے گھر میں پھر بھی نمی آ رہی ہے تو پھر یہ سارے معاملات آپ کے ٹھیک ہیں. اس کے بعد آپ نے یہ چیک کرنا ہے کہ پھر کہیں نہ کہیں آپ کے ہمسایوں کی طرف سے جو ہے وہ آپ کے گھر کے ساتھ کوئی واش روم بنایا گیا ہے، یا ان کی دیوار میں سے کوئی پائپ ایسا گزر رہا ہے جو لیک ہے، یا ان کے سیوریج کا پائپ کہیں نہ کہیں سے لیک ہے جو پانی جو ہے وہ آپ کے گھر کی طرف بھی ٹریول کر رہا ہے. لیکن یہ آپ کا آخری سٹیپ ہوتا ہے. آپ نے پہلے اپنے گھر کی مکمل تسلی کر لینی ہے، اس کے بعد آپ لوگوں نے جو ہے وہ ہمسایوں سے بات کر کے تو اس چیز کا کوئی نہ کوئی سلوشن نکال لینا ہے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے یوٹیوب چینل کنسٹرکشن ڈاکٹر کو سبسکرائب کریں. ہم ہر ویڈیو جو ہے وہ تجربے کی بنیاد پر آپ کے سامنے لے کر آتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ پورے پاکستان سے گھر بیٹھے نقشہ جات بنوانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. اللہ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.